नावला ने ये कहा है कि वजीर आजम जो है उन्होंने बात की है तो जाहिर है पार्टी की मौक़िफ़ है तो तब भी उन्होंने बात की, अकेले में उन्होंने बात नहीं की। इमरान खान ने पिछली दफा रानी बताएंगी उन्होंने नहीं कहा क्या कहा था कि मुज़ाकरात उन्होंने कहा सिर्फ जिनके पास ताकत है उनसे बात हो सकती है, इनसे तो कोई बात नहीं हो सकती। ताकत वालों ने भी तो कह दिया है कि जनाब हम जो है वो बात हमसे नहीं करें, हुकूमत से करें, हुकूमत वक्त है वही बात करेगी, हमसे बात नहीं करें। क्यों करें जब इनके पास ताकत ही नहीं है और इनको पता है कि इनके पास हारे हुए लोग हैं, सीटें नहीं है। तो इमरान खान कहते हैं जो अगर वो अमेरिका गए थे तो किसने उनसे बात की थी, अमेरिका ने किससे बात करी, और इमरान खान भी उन्हीं से बात करेंगे जिनसे ट्रंप ने बात की। आप ये बताइएगा, आपने कहा कि इमरान खान साहब को गायब करने का पूरा प्लान है, अगर हम ना आए तो इमरान खान को गायब कर दिया जाएगा, आप क्या कहते हैं? आपको में आपने सुना नहीं था, मैंने कहा था कि इमरान खान को आइसोलेट कर दिया गया। आइसोलेट का मतलब है कि पिछले 1.5 महीने से सिर्फ 2 लोग मिल चुके हैं और वो मेरी 2 बहनें हैं। उन 2 महीनों में एक दफ़ा मैं भी गई थी, फिर उन्होंने वो पे भी बैन लगा दिया। अब 2 बहनें हमारी इतने जद्दोजहद करके यहाँ पे इतनी 1.5 किलोमीटर चल कर आओ, 4 घंटे यहाँ बैठो, फिर मेरी बहनों को इजाज़त मिलती है। अगर आज देखते हैं कि अगर आज मिलती है कि नहीं, आज वो भी ना मिले तो ये जो इमरान खान को बंद कर दिया गया, आइसोलेट कर दिया गया है, ये इनका ख्याल है कि इमरान खान को सबके दिमागों से, दिलों से मिटा सकते हैं, लेकिन वो नहीं होगा। गंडापुर ने कहा है कि इमरान खान कभी भी माइनस नहीं हो सकता और मुस्लिम लीग नून के भी लोग कह रहे हैं कि कोई भी माइनस नहीं होता किसी पार्टी से। आपने इतना बड़ा बयान दिया और गंडापुर ने कहा कि खान साहब आज मुझे कहें तो मैं अपनी सदारत छोड़ सकता हूं और पार्टी जो अपना वज़ीर आला की जो हुकूमत है KPK की वो ख़त्म कर सकता हूँ। आप इस पर क्या कहती हैं? नहीं, वो इसलिए नहीं छोड़ सकते क्योंकि वो इमरान खान का वोट है और सारे लोगों ने वोट जब डाला था इसी उम्मीद में डाला है कि इसके बाद हमें कोई इमरान खान को हम रिहा करेंगे। हम उसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि हम, क्योंकि हमें गंडापुर साहब ने कहा था कोई पिछले हफ्ते कि वो अपने MPs को लेकर यहाँ आएंगे। हम तो 3 हफ्ते से उनको कह रहे हैं कि आप अपने MPs यहाँ लेकर आएँ। देखिए, आप भी कवर करेंगे, सारी इंटरनेशनल मीडिया भी कवर करेगी कि सारा एक असम्बली जो इंतज़ार कर रही है इमरान खान की इनपुट का बजट के लिए, अगर वो नहीं कर सकते तो देखिए हम भी तो आके यहाँ रोज़ कई महीनों से खड़े होते हैं। तो हमने यही कहा था जिन्होंने इमरान खान का वोट के तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं वो आए आके यहाँ ज़रा बैठे हो, क्योंकि इलेक्टेड हैं सारे KP के। वो जब यहाँ आके बैठेंगे तो उसका इम्पैक्ट इंटरनेशनल मीडिया तक जाएगा। सारे देखेंगे कि लॉ मेकर्स को जेल के बाहर जाकर बैठना पड़े क्योंकि उनकी एक टीम को इजाज़त नहीं मिल रही अंदर मुलाकात के लिए। सवात के वाक़े पे क्या कहती हैं? हम ये क्या चाहेंगे कि अभी भी इमरान खान इंतज़ार कर रहे हैं कि वो टीम की मुलाकात हो, उसकी मेरा तो ख्याल है हम अभी भी रिक्वेस्ट करेंगे। 3 दफ़ा कहा था उन्होंने, 3 दफ़ा कहा था। पहले उन्होंने कहा था कि वो पीर को आएंगे, फिर उन्होंने कहा था वो मंगल को आएंगे, फिर उन्होंने कहा था शायद वो बुध को नहीं, जुमेरात को आएंगे। तो हम इंतज़ार कर रहे हैं कि जब वो आएंगे उसका इम्पैक्ट, आपका क्या ख्याल है? आपको भी ख्याल है कि पड़ेगा ना जब लॉ मेकर्स आके, सारे MPs आके यहाँ बैठेंगे, क्योंकि उन्होंने इमरान खान का फैसला लेना है, उनकी मशावरत लेनी है अंदर से। तो जब यहाँ आके बैठेंगे तो कितनी देर ये मरियम नवाज का जेल इनको बाहर बैठा सकता है, कितनी देर? सवात के वाक़े के ऊपर क्या कहेंगी? बहुत ही तकलीफ दे था, बहुत तकलीफ दे। वो देखते ही हम बिल्कुल हमारा तो मैं क्या, मैं पूरा दिन बहुत ख़राब हुआ, दिल बहुत ख़राब। KPK हुकूमत की नाइली नज़र आ रही है वहाँ आपको? देखिए, मैं आपको बताऊं, हम बहुत जाते हैं। किसी ने ये भी बात की कि लीमा खान के लिए भी हेलीकॉप्टर आया था। देखिए, हम वहाँ फंस गए थे जब मेरी इनकी बेटी, मेरी भांजी और मैं फंसे थे। उसको कि 30 घंटे लग गए थे, जबकि 5 पुल टूटे थे तो लोग काफ़ी सियाह फंस गए थे। 70-80 लोगों को हेलीकॉप्टर ने बचाया था, अगले दिन लाके मतलब निकाला था वहाँ से, और हम आखिरी थे जिनको निकाला था, शुरू वाले नहीं थे। मैंने सवाल ले लिया। मरियम नवाज ने आपके बयान के ऊपर सेकंड किया कि अलीमा खान कह रही है कि इमरान खान माइनस हो गया। एक सेकंड, असेंबली की तकरीर में ये एक सेकंड यार, असल में वो बेचारी कहते हैं ना, इमरान खान पढ़े लिखे नहीं है और पढ़े लिखे होने की भी कोशिश नहीं करते, ना ही अंग्रेजी समझ आती है। माइनस इमरान खान को कौन करने की कोशिश कहा था उन्होंने? 3 दफ़ा कहा था। पहले उन्होंने कहा था कि वो पीर को आएंगे, फिर उन्होंने कहा था वो मंगल को आएंगे, फिर उन्होंने कहा था शायद वो बुध को नहीं, जुमेरात को आएंगे। तो हम इंतज़ार कर रहे हैं कि जब वो आएंगे
اس کا امپیکٹ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کو بھی خیال ہے کہ پڑے گا نا. جب لا میکرز آ کے سارے ایم پیز آ کے یہاں بیٹھیں گے کیونکہ انہوں نے عمران خان کا فیصلہ لینا ہے, ان کی مشاورت لینی ہے اندر سے, تو جب یہاں کے بیٹھیں گے تو کتنی دیر یہ مریم نواز کا جیل ان کو باہر بٹھا سکتا ہے, کتنی دیر؟ سوات کے واقعے کے اوپر کیا کہیں گی؟ بہت ہی تکلیف دہ تھا, بہت تکلیف دہ. وہ دیکھتے ہی ہم بالکل ہمارا تو میں پورا دن بہت خراب ہوا, دل بہت خراب. کے پی کے حکومت کی نااہلی نظر آ رہی ہے وہاں آپ کو؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, ہم بہت جاتے ہیں. کسی نے یہ بھی بات کی کہ لیما خان کے لیے بھی ہیلی کاپٹر آیا تھا. دیکھیں ہم وہاں پھنس گئے تھے جب ان کی بیٹی میری بھانجی اور میں پھنسے تھے. اس کو کہ 30 گھنٹے لگ گئے تھے, جبکہ 5 پل ٹوٹے تھے تو لوگ کافی سیاہ پھنس گئے تھے. 70-80 لوگوں کو ہیلی کاپٹر نے بچایا تھا, اگلے دن لا کے مطلب نکالا تھا وہاں سے, اور ہم آخری تھے جن کو نکالا تھا, شروع والے نہیں تھے. مریم نواز نے آپ کے بیان کے اوپر سیکنڈ کیا کہ علیمہ خان کہہ رہی ہے کہ عمران خان مائنس ہو گیا. ایک سیکنڈ, اسمبلی کی تقریر میں یہ ایک سیکنڈ یار, اصل میں وہ بیچاری کہتے ہیں نا عمران خان پڑھے لکھے نہیں ہیں اور پڑھے لکھے ہونے کی بھی کوشش نہیں کرتے, نہ ہی انگریزی سمجھ آتی ہے. مائنس عمران خان کو کون کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ حکومت کر رہی ہے کہ نہیں؟ مائنس نہیں کر رہی, اس کو بند کر دیا اندر. مائنس کون کر, کس کو تکلیف ہے؟ آج اگر عمران خان سے ان کو ڈر نہ ہوتا تو آج عمران خان جیل میں نہ ہوتا. یہ میں آپ کو بتاؤں. ایک سیکنڈ, جتنا ان کا خوف بڑھتا جا رہا ہے کم نہیں ہو رہا. انہوں نے ملاقاتیں بھی ساری بند کر دی ہیں. اس کا مطلب کیس بھی نہیں لگا رہے, عمران خان کی ملاقاتیں بند ہو گئی ہیں. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ ان کا خوف کم نہیں ہو رہا. یہ ڈاکے اور ججز کے اوپر بھی ڈال رہے ہیں, کم نہیں ہو رہا, ان کا بڑھتا جا رہا ہے. خوف بڑھ رہا ہے ان کا, کیونکہ لوگوں کا غصہ بڑھ رہا ہے اور ان کا خوف بڑھ رہا ہے. میڈم یہ بتائیے گا, حکومت میں سے کوئی تعزیت کے لیے جائے گا جو سوات وہ واقعے میں سلمان اکرم راجہ گئے ہیں کل, میں گئے ہیں. میڈم یہ بتائیے گا, پچھلے منگل کو آپ آئی تھی تو آپ سے یہ سوال ہوا تھا کہ جو بجٹ پیش کیا گیا ہے اس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو مائنس کیا گیا ہے, ان تمام ایم این اے ایم پی ایز کو گھر جانا چاہیے اگر وہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے. یہ نہیں میں نے کہا تھا, آپ بھی غلط کوٹ کر رہے ہیں. میں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان ایک دفعہ کہہ کے بھیج چکے ہیں کہ جو لوگ وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں یا جو بوجھ نہیں اٹھا سکتے. عمران خان کسی کو برا بھلا نہیں کہہ رہے, وہ صرف کہہ رہے ہیں کہ جو بوجھ نہیں اٹھا سکتے, کیونکہ بوجھ ہے, عمران خان کا بوجھ ہے. کیونکہ جب عمران خان کی کوئی بات کرتا ہے تو ان کے پیچھے فون کال چلی جاتی ہیں, اور وہ اس چیز کو سمجھتے وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر نہیں بوجھ اٹھا سکتے تو بہتر ہے کہ وہ اپنے عہدے چھوڑ دیں. اس میں کون سی غلط بات ہے؟ علی امیر گنڈا پور نے جو بجٹ پیش کیا اس پر بہت تنقید ہو رہی ہے, ان پر آپ نے بھی ہم نے, کیونکہ ہمیں 5-6 ہفتے سے عمران خان یہ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ لوگ آ کے ملیں, سپریم کورٹ پہ جائیں. وہ تو اینڈ میں کہا, اس نے کہا تھا ریزولوشن پیش کریں, آپ کورٹس میں جائیں, آپ پٹیشن ڈالیں. یہ تو مئی سے بات چل رہی ہے تو, اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. بات وہی آ جاتی جو عمران خان کہتے ہیں, اگر سارے ٹائم پہ سن لیں